बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं बोला परदेसी आपका मेज़बान। आज मेरी कहानी का जो अनवान है काला कानून काला कोट। ये मैंने नाम क्यों रखा है कि जो आजकल पाकिस्तान के अंदर हालात चल रहे हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए मैंने अपनी कहानी का अनवान ये रखा है। मुसलमान की शान क्या थी और उसने अपने ऊपर एक ऐसा दब्बा लगा दिया है जो क़यामत तक नहीं धुल सकता। आप समझ चुके होंगे मैं क्या बात कर रहा हूँ। आप समझदार हैं कि जो आजकल जड़ावाला में वाक़या हुआ, ईसा नगर कॉलोनी या मोहल्ले के अंदर, उसी के बारे में बात कर रहा हूँ। तो मुसलमान की शान क्या थी, मैं थोड़ा सा पीछे चलता हूँ तो आपको बताता हूँ। तारीख़ भी इन चीज़ों की गवाह है। एक यहूदी का घर मुसलमानों के घरों के दरमियान था, तो उसको किसी दूसरे शहर अपने बिजनेस के काम के बारे में जाना था। तो जब वो जाने लगा तो उसके दूसरे जो यहूदी दोस्त थे उन्होंने उसको कहा कि तुम्हारी जवान बच्ची हैं, तुम किन के सपुर्द ये करके जा रहे हो। उसका जवाब सुने। उस वक्त के मुसलमानों के बारे में उसका क्या जवाब था। अगर आज के मुसलमानों के बारे में वो आदमी जवाब देता तो क्या देता। वो यही कहता कि मैं अपनी बच्चियों को गला दबाकर मार जाता हूं। अगर ये हालात देखते, उस वक्त के मुसलमान को देख के उसने क्या जवाब दिया कि मेरा घर मुसलमानों के घर के दरमियान है, मुझे अपनी बच्चियों की फिक्र नहीं। उस यहूदी का जवाब सुनकर हमें शर्म आनी चाहिए जो हमने ये काम कर दिखाया, और पूरे मुसलमानों का सर शर से झुक गया। किसकी? आपकी वजह से। एक और वाकया सुनाता हूं। कुछ यहूदी दोस्त सफर को निकले, देखा रास्ते में कंडेदार जारियां पड़ी हुई हैं और पत्थर बिखरे पड़े हुए हैं, कहीं की जगह से रास्ता बंद है। तो एक यहूदी ने पता क्या जवाब दिया कि लगता है कि इस रास्ते से कोई मुसलमान नहीं गुजरा। अगर इस रास्ते से मुसलमान गुजरता तो ये रास्ता आज साफ होता। ये मुसलमानों की शान थी। आपने उनके घरों को आबाद करने की बजाय उनके घरों को आग लगा दी। ये शर्म का मुकाम नहीं तो और क्या मुकाम है। आप कहते हो कि मैं जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती हूं, मैं उनसे मोहब्बत करता हूं, उनसे मैं प्यार करता हूं। नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के ऊपर आपने अमल किया ही नहीं। आपने उनकी सीरत के ऊपर अमल किया ही नहीं। ये जो आपने हरकत की है। उलमा हजरात जो हैं जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद दीन के वारिस हैं। मैं सारे उलमा की बात नहीं करता। आज आप देखें मिंबर से क्या डिलीवर हो रहा है। उम्मत को आपस में तोड़ा जा रहा है। कोई कहता है सुन्नी काफर, कोई कहता है देवबंदी काफर, कोई कहता है शिया काफर, कोई कहता है कि मैं जन्नत में जाऊंगा, कोई कहता है ये जन्नत में जाऊंगा। आपने जन्नत का ठेका लिया हो यार। जन्नत के अंदर अल्लाह की रहमत से हम जाएंगे, अपने अमलों की वजह से नहीं जाएंगे। हमारे अमल यही है जो हम करके दिखा रहे हैं। हम जो दीन के लंबरदार हैं वो भी उठ उठ कर कह रहे हैं कि जब तक इसको फांसी नहीं लगेगी हम राम से नहीं बैठेंगे। हमारी तो रोटी रोटी बंद हो जाएगी ना, तुम्हारी तो रोटी रोजी बंद हो जानी है। ये तुसी ये काम ना करो। आप उम्मत को जोड़ो, एक प्लेटफॉर्म पे लेके आओ।
آپ تو خود ہی اندر سے ایک نہیں ہو. میں روز دیکھتا ہوں ایک دوسرے کو آپ گالیاں نکال رہے ہو, کیا کچھ کر رہے ہو. ایک شخص آیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا میں مفہوم بیان کرتا ہوں. کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کو سب سے زیادہ سب سے محبوب کون ہے؟ آپ نے زبان باہر نکالی اور اس کو حال گائے کہا زبان کو اپنے قابو میں کر لو, زبان کی حفاظت کر لو, اللہ پاک کو یہ سب سے زیادہ عزیز ہے, پسند ہے. آپ تو ایک دوسرے کو گالیاں نکال رہے ہو, ایک دوسرے کا گریبان پکڑ رہے ہو. پہلے آپ خود تو ایک پلیٹ فارم پہ کھڑے ہو. آپ نے اپنے پیٹ کی خاطر امت کو توڑ کے رکھ دیا. امت کو جوڑنے کی بات کریں. آج اگر میں دعوت سے کہتا ہوں دنیا کے پورے علماء حضرات ایک پلیٹ فارم پر آ جائیں تو ساری انسانیت ایک جھنڈے کے نیچے آ جائے گی. جب تک ایک جھنڈے کے نیچے آپ نہیں آئیں گے تو پھر یہی ہوتا رہے گا جو آج جڑاں والا کے اندر ہوا. آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ نے گھروں کو جڑایا, ان کی کتاب کو جلایا, تو ہمارا نبی جو ہے آپ کے گلے میں ہاتھ ڈالے گا یا وہ خوش ہو رہا ہوگا کہ دیکھو بڑا بہت اچھا میری امت کام کر رہی ہے, میں نے ان کو یہی درس تو نہیں دیا تھا. وہ سکون سے ہوں گے, ان کا دل آنسو کے قطرے رو رہا ہوگا. ابھی بھی عقل کرو, ایک ہو جاؤ. میں نہیں کہتا وہ جس آدمی نے وہ شرارت کی ہے, اس نے غلط کام کیا, اس کو سزا ملنی چاہیے. ہمارے نبی نے یہ درس نہیں دیا کہ کسی کی درسگاہ کو جلا دو, کسی کی کتاب کو جلا دو. اگر انہوں نے یہ درس دیا ہے تو پھر کرو بھائی, جی کرو. تھوکتا کوئی کہیں پہ ہے, آپ اپنے گھروں کو آگ لگانا شروع کرتے ہو, اپنی سڑکیں بلاک کر دیتے ہو, اپنی گاڑیاں جلانا شروع کرتے ہو, اپنے گھروں کو جلانا شروع کرتے ہو. یہ کہاں کا یار صاحب؟ ہاں اس آدمی نے غلطی کی, اس کو سزا ملنی چاہیے, اور اس سے پوچھیں, انکوائری کریں کہ یہ کام تم سے کس نے کروایا. اس کے پیچھے اور لوگ بھی ہو سکتے ہیں. وہ جو جس نے گرجا گھروں کو جلایا, ان کی بک کو جلایا, ان سے بھی انکوائری کریں. اس کے پیچھے بڑی بڑی مچھلیاں جو پکڑی جائیں گی, ان کے اوپر اب سیاست نہ کریں. میں دیکھتا ہوں بڑے بڑے اینکر لگے ہوئے ہیں, بڑے بڑے سیاست دان لگے ہوئے ہیں, قانون دان لگے ہوئے ہیں, اور ٹیک کیئر حکومت لگی ہوئی ہے. بھائی باتوں سے پیٹ نہیں بھرے گا, آپ عمل کر کے بتائیں, عمل کر کے بتائیں. 75 سال سے آپ سے شریعت کا بل پاس نہیں ہو سکا, اور جو پچھلی گورنمنٹ گئی ہے اپنی چیزوں کو چھپانے کے لیے 50 سے 70 قانون بن گئے 1-2 ویک کے اندر ہی اندر. ہماری چھوٹی چھوٹی بچیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے معاشرے کے اندر؟ آپ خدا کا خوف کریں. میں آپ کو یہاں کا بتاتا ہوں, کینیڈا کے اندر میں رہ رہا ہوں. یہاں امیر کے لیے بھی وہی قانون اور غریب کے لیے بھی وہی قانون ہے. ابھی یہ جو واقعہ ہوا پاکستان کے اندر مسیح برادران کے ساتھ, تو یہاں کی گورنمنٹ نے ہمیں الرٹ کیا کہ آپ اپنی مسجد کے اندر بھی سیکورٹی لگائیں, اور ہم بھی آپ کو پوری پروٹیکشن دیں گے. اور ہمارے 10 گاؤں کے اندر یہاں پہ پولیس کی گاڑی گھومتی رہتی ہے, اور ہمارے گھروں کے ارد گرد بھی پولیس گھومتی رہتی ہے. ہماری کوئی بھی بچی, کوئی بھی بچہ اگر رات کو 12 بجے 2 بجے اگر باہر جاتا ہے, کسی کی مجال نہیں ان کو ہاتھ لگائے. اسے قانون کہتے ہیں. ہمارے ملک میں تو ہماری ماں, بچی, بہن, بھائی اور دن کے وقت نہیں نکل سکتے, شام کی بات تو دور کی بات ہے. اب کیا ہوگا کہ جیسے مریض بیمار ہو جاتا نا تو ڈاکٹروں کی چاندنی ہو جاتی ہے, بڑے خوش ہوتے ہیں نا, بس پھر وہ بھی اپنی چھریاں تیز کرتے ہیں, تو بس کام چلتا رہتا ہے. ابھی کیا ہوگا, کالا قانون اور کالے کوٹ والوں کی بھی چاندنی ہو گئی.
अब क्या होगा कि एक काला कोट वाला एक को बचाएगा और दूसरा एक को अंदर डालने के चक्कर में होगा और अपनी रोजी रोटी चलाते रहेंगे और झूठे गवाह जो हैं वो भी वजूद में आ जाएंगे। आप तो मुझे भी 4 पैसे दोगे ना तो मैं भी खड़ा हो जाऊंगा झूठी गवाही के लिए और कुरान के ऊपर हाथ रख के कह दूंगा भाई मैं उधर था, मैं सबको ही वहां देखा, मैं सच्ची सच्ची बात आपसे करता हूं। जैसे अदालतों के अंदर कहते हैं कुरान को रख के भी हाथ रखो, जो कहूंगा सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगा। जब ईमान ही बिक गया तो फिर पीछे क्या रह गया। अच्छे भी काले कोट वाले हैं अभी भी, अल्लाह का शुक्र है। और मैं अपने वकील भाइयों से भी कहूंगा कि जड़ा वाले केस के अंदर जो वाकया हुआ है आप उसका कोई भी केस ना लड़ो। हाँ, सच्चा केस लड़ो, हक वाला केस लड़ो, झूठा केस लड़ने की इजाज़त नहीं। तो मैं अल्लाह के दुआ करूंगा अल्लाह ताला आपको हिम्मत दे और ईमान पे खड़ा होने दे। और अब और क्या होगा कि इनके ऊपर सियासत होगी, सियासतदान होंगे इन हलकों के अंदर और वो हाथ उठा के कहेंगे मुझे वोट दो, मैं आपको हक दिलवाऊंगा, मैं आपको इंसाफ दिलाऊंगा, आप एक दफा मुझे मौका दें। आप इनकी बातों पे इतबार ना करें। ये आज भी झूठे थे और कल भी झूठे हैं। आपको इंसाफ दे सकता है तो एक ही चीज़ है, अल्लाह सुब्हाना ताला। अल्लाह के आगे दुआ करें, अल्लाह पाक आपको इंसाफ दिलाएंगे। तो बाकी मैं अपनी रियासत से दरख्वास्त करता हूँ कि ना पहली हुकूमतों से कुछ हुआ 75 साल के अंदर और ना अब होगा। ये जो टेकर गवर्नमेंट है ये तो बेचारी लवारस है, लूली लंगड़ी है। ये तो 3 महीने के लिए आई है, ये बेचारी क्या करेगी। जब आप किराए के ऊपर कोई चीज़ लेके आते हैं तो वो कितनी देर चलती है। तो मेरी रियासत से दरख्वास्त है कि मुल्क को अपने कंट्रोल में लें, जैसे आप सरहदों के ऊपर मुल्क की हिफाजत करते हैं और मुल्क के अंदर जो ऐसे हालात पैदा होते हैं इनकी भी आपकी ज़िम्मेदारी है, इसकी भी हिफाजत करें। हम किसी के ऊपर इतबार नहीं कर सकते, हम अपनी फ़ौज के ऊपर इतमाद कर सकते हैं। हमारा और फ़ौज का और अवाम का जो रिश्ता है इतमाद का है और ट्रस्ट का है। हम आप पे ट्रस्ट करते हैं। आप इलेक्शन ना करवाएं, ना ही हम कहते हैं मार्शल लगवाएं। खुद इस मुल्क की बागडोर अपने हाथ में लें और लोगों से उनके व्यूज़ लें कि उनके आगे एक सवाल रखें कि अगर आप सलाम चाहते हैं हाँ पे मोहर लगा दें, अगर नहीं चाहते तो ना पे मोहर लगा दें। उसके बाद आप यहाँ से ही आपको जो कोई अच्छे मिलते हैं इंसान, चाहे रियासत से हैं, चाहे कानूनदान से हैं, चाहे सियासतदानों से हैं, चाहे उलमा हजरात में से आपको लगता है ये अच्छे लोग हैं, उनको मिला के एक गवर्नमेंट बना दें और अपनी सुपरविजन करें। जहाँ पे कोई गलत काम करने लगे तो उसको आप जो है रोकें। बाकी जो मसीह बरादरान के साथ हमने सलूक किया है तो मैं कहूँगा पाकिस्तानी गवर्नमेंट को कि वो उनसे माफ़ी मांगे। बाकी जिसने कुरान की बेरुमती की है और चर्चों को जलाया गया है, उनकी किताब को जलाया है, उनको पूरी सज़ा मिलनी चाहिए। चाहे कोई दीन का लंबरदार है, चाहे कोई सियासतदान है, चाहे कोई कानून का लंबरदार है, हर एक को
سزا ملنی چاہیے. امیر کے لیے بھی برابر کا قانون اور غریب کے لیے بھی برابر کا قانون ہونا چاہیے. اور علاج کے لیے بھی یہ جو امیر کے لیے علاج ہے وہی غریب کے لیے بھی علاج ہاسپٹلوں کے اندر ہونا چاہیے. باقی میں پورے اوورسیز میں جتنے بھی مسلمان رہتے ہیں ان سب کی طرف سے اپنے جو عیسائی برادران ہیں ان کے ساتھ جو زیادتی ہوئی، جو سلوک ہوا، میں گورنمنٹ کو کہوں گا ان کا نقصان پورا کرے، ان کے چرچوں کو اسی حالت میں تعمیر کر کے دیں، گھروں کو آباد کر کے دیں اور ان لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں. باقی میں باہر کی گورنمنٹ کو بھی کہوں گا کہ وہاں پہ جو لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے وہاں سے ان کو نکال کر مختلف ملکوں کے اندر ان کو بسایا جائے. باقی میں مسیح برادران سے ہاتھ جوڑ کے پورے اوورسیئرز کی طرف سے معافی مانگتا ہوں اور اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ پاک آپ کو اس کا انصاف دے. اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.